ज़रूर सुनिए, अगला पीस सुनिए जी इस ऑडियो का। आपने उनसे जरूर करनी है। जी अंकल। एक उनका प्रोग्राम होता है स्कोर कार्ड। जी अंकल। अच्छा, उस स्कोर कार्ड में हसन निसार साहब ने, आपको पता है, वो हमें बहुत गालियां दी और अब एक इरशाद भट्टी भी आ गया। एक इरशाद भट्टी इन्होंने ऐड कर लिया, वो भी आपको मालूम है कि बहुत ही घटिया गुफ्तगू। हाँ जी, हाँ जी। मजहर अब्बास साहब जो हैं वो उनकी गुफ्तगू में भी टिल्ट हमारे खिलाफ ही होता है, और तंज भी होता है, मजाक भी होता है। बाज़ दफा वो बातों को स्पिन भी करके थोड़ा सा हमारा मजाक उड़ा देते हैं। बिल्कुल। अच्छा, बाकी कोई बंदा वहाँ पे वो नहीं है जिसको ये कहा जाए कि वो हमारा स्पोक्स पर्सन है। स्टार बाबर है, वो अपनी इंडिपेंडेंट राय रखता है जी। वो भी जनरली वो हमारे बहुत हक में तो है नहीं अंकल। हाँ। जी, इसलिए मैंने कहा कि कोई हमारे उस तरह नहीं है, लेकिन चले गालम गलोच नहीं करता है, जेनवन सी वो जी गुफ्तगू ठीक करता है, गुफ्तगू में कम से कम गैर इखलाकी बात नहीं होती है, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि हमारे नुक्ता नजर को वो लेता हो जी। ताकि वहाँ पे ऐसा था जो हमारा नुक्ता नजर नहीं देता था, लेकिन जिस तरह ये हमें गालियां देते हैं उसी तरह वो इमरान खान के साथ भी सलूक कर जाता है। न्याजी, लेकिन न्याजी, हाँ। इन्होंने उसको हटा दिया हुआ है और उसका कॉलम भी बंद कर दिया और उसको हटा भी दिया जी। ये बड़ी ज्यादती और नाइंसाफी। और अंकल मैं पूछूंगी ना कि पहले ये बताओ हटाया क्यों है उसको? जी, तो मैं बल्कि आपसे मेरी दरखास्त ये होगी कि इससे भी करें बात आप, और आप मीर शकील साहब से भी करें। पहले मैं इससे अंदर की खबर तो पूछूं ना। उसमें अगर इतना इनबैलेंस प्रोग्राम हो जाएगा, हाँ जी, और इमरान खान के ऊपर अगर एक चेक था तो वो अपने खत्म कर दिया और हमारे ऊपर आपने भौंकने वाले कुत्ते बैठा दिए। बिल्कुल। और अंकल ये तो फिर बिल्कुल ही ये एक बायसनेस है ना। जी हाँ, तो ये जरूर मैं जरूर आप। अब हसन निसार साहब इंतहाई सीनियर मोस्ट हैं, उनका एक पॉइंट ऑफ व्यू है, वो देते हैं और धड़ल्ले से देते हैं। अरशाद भट्टी साहब हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं और वो भी एक व्यू देते हैं और तब से दे रहे हैं, अब अपना नुक्ता नज़र है, उनका अपना एक स्टाइल है। और मजहर अब्बास साहब तो एयरवाई में भी रह चुके हैं हमारे साथ, और उनके बारे में भी ये देखें कि कितना माइन्यूटली ये चीज़ें नोट कर रहे हैं और डिस्कस कर रहे हैं। उमूर ममलकत चलाए जा रहे हैं, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के उमूर, और कह रहे हैं हसन निसार ये करता है, अरशाद भट्टी ये करता है, मजहर अब्बास जो है वो टिल्ट करता है और वो हमारा मजाक तंजिया गुफ्तगू करता है। हफीज़ुल्लाह न्याजी साहब के बारे में परेशान है वो, और सत्तार बाबर साहब को, मरियम सफदर साहबा को सत्तार बाबर साहब भी नहीं पसंद थे, आजकल ऑनरेबल जज हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, इसलिए उनको हम ज़रा ज़्यादा डिस्कस नहीं करते। और राना जवाद साहब भी उनको पसंद नहीं है, और राना जवाद साहब को तो उन्होंने कहा कि पहले मैं उनसे अंदर की खबर लूँगी, फिर मैं मीर शकील साहब से पूछूँगी और ये सारा कुछ क्या हो रहा है। तो ये सारे मामलात जो हैं जॉय साहब, ये क्या हो रहा था, इस तरीके से मैनेजमेंट की जा रही थी? और भाई पहली बात तो ये है कि ये अपने अलावा तमाम दुनिया को हतक और तज़हीक और नफ़रत और कीड़े मकोड़े और उनको इस्तेमाल करके फेंकने वाली कमोडिटी समझते हैं। यानी ये जो गुफ्तगू है दोनों की, उसका लुबे लुबाब ये है कि कोई चली है रस्म के कोई न सर उठा के चले, यानी जिसका भी नाम आया उसको मुगलजात, जिसका भी नाम आया उसके बारे में कोई उल्ट पुल्ट बात। तो ये वो इनका रवैया है जिसके, यानी ये बज़ाहिर इनका मुनाफिकाना चेहरे जो है ना, इस एक छोटी सी वीडियो की वजह से बेनकाब हो गया कि ये लोगों को इज्जत दे ही नहीं सकते। जो ये गुडी गुडी लगते हैं, ये बिल्कुल इनका असल चेहरा जो है वो इसमें बेनकाब हुआ है। ये उनको गालियां बक रहे हैं, ये उनको तोहफे के नाम पर टोकरियां भेज के तो उनको मतलब मरूब कर रहे हैं। फिर उनके मैं जाके अंदर की खबर ढूंढूंगी। वो कौन सी खबर ढूंढोगी? आपको तो ये पता नहीं था बकौल निसार अली के कि कल आपके यानी वज़ीर आज़म साहब को 5 जज मुतफ़िका तौर पर नाअहल करार दे रहे हैं और वो समझते थे हमारे हक में फैसला आ रहा है। ये इनकी इन्फॉर्मेशन। वो जॉय साहब उस दिन ये हुआ कि आपने कह दिया, तो हम साथ ही रिपोर्टिंग कर रहे थे सुप्रीम कोर्ट से। एक साइड पे मैं था, आगे ही अपना हमारे जियो के कोलीग थे
اور ایک دو اور تھے. تو وہاں پہ جو نواز شریف صاحب اور میر شکیل صاحب کو جو وہاں سے اطلاعات پہنچائی جا رہی تھیں وہ تھا کہ سر فکر ہی نہ کریں, یہ ان کو کچھ پتہ ہی نہیں ہے, ساتھ والوں کو فکر نہ کریں, یہ تھمب اپ کا نشان دیا, بس ڈونٹ وری سر. میں نے کہا چلیں ٹھیک ہے جی. تو جب کہ حالات بالکل ہی مختلف تھے اس دن, تو لیکن جی ہاں, اور نواز شریف صاحب نے بھی بریکنگ نیوز ARY پہ سنی اس دن, اور انہوں نے اس دن کہا بھی کہ یہ آپ نے مجھے دھوکے میں رکھا, آپ پتہ نہیں کس سے پوچھتے رہے ہیں, آپ تو ایسے باتیں کرتے رہے ہیں جیسے کوئی ججمنٹ ہی آپ نے لکھی تھی کہ 2 ادھر ہیں اور 3 ادھر ہیں اور 4 ادھر ہیں اور 1 ادھر ہے, یہ سارا کچھ ہو رہا تھا. اب ذرا اگلی اب بھی ان کو پتا کچھ نہیں, ابھی بھی نہیں پتا ایگزیکٹلی یہی آج بات بھی ہے. ان کو نہیں پتا کہ شہباز شریف صاحب کی کیا بات چیت ہو رہی ہے, آج بھی ان کو نہیں پتا شاہد خاقان عباسی کیا بات چیت کر رہے ہیں, کس سے خواجہ آصف کیا کر رہے ہیں. حسن اقبال کا میں نہیں کہہ سکتا, باقیوں کا میں آپ کو تقریباً بتا سکتا ہوں کہ کون کون کدھر کدھر چٹھیاں اور رکے اور موبائل میسج اور واٹس ایپ میسج اور منٹاں ترلے اور دھمکیاں اور فریب اور فراڈ دے ڈونگرے. اب آپ نے دیکھا کہ 1 مہینے سے جو ماحول بنا رہے ہیں نواز شریف صاحب, جی ہاں, جھوٹ پر مبنی, اس میں چوہے صاحب یہاں پہ ایک ہم خبر لیتے ہیں, اور وہ ہے جی ذرا, کیونکہ یہ بار بار ایک کام کر رہے ہیں, ان کو کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا, خاص طور پہ نواز شریف صاحب کو. اور بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ مریم کو اور پرویز رشید کو اور اس کماش کے لوگوں کو براہ راست ٹیلی ویژن پر آ کے تمام صحافیوں سے اور جن جن کو انہوں نے گالیاں بکی ہیں اس کنورسیشن میں اور ادروائز ان سے یہ معافی مانگیں, ورنہ ان کو سب کو چاہیے کہ ان کا بائیکاٹ کریں. وہ صحافتی تنظیمیں اگر کدھر کوئی ہیں گالی دے گا جی, صحافتی تنظیمیں کدھر ہیں, حسن نثار کو جی, وہ میں نے کہا وہ PFUJ کدھر ہے, وہ زیدی صاحب کدھر ہیں, ناصر زیدی صاحب ہمارے محترم, باقی بٹ صاحب کدھر ہیں, PBA کدھر ہے, اور یہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں مقدمہ چل رہا ہے 7 تاریخ کو فرد جرم عائد ہونی ہے, ان پہ تو وہ اس طریقے سے حملہ آور ہو رہے ہیں. سوشل میڈیا پہ بھی ایک کمپین چلائی ہوئی ہے, اور خود ہی PBA کے ایگزیکٹو بھی خود ہی ہیں, خود ہی بیانات جاری کر رہے ہیں, اور دوسری جانب PFUJ بھی گھر کی ہے, وہ جاری کر رہے ہیں. اور جن کو انہوں نے الزامات لگائے ہیں ان کو بھی چاہیے ان کو عدالتوں میں اور پبلک پلیٹ فارم پر گھسیٹیں. ان کو جرأت کس نے دیا ہے گالیاں دے رہی کہ وہ فلاں بھونک رہا ہے, فلاں کر رہا ہے. یار کوئی حد ہوتی ہے. تم مطلب اپنی اوقات یہ ہے کہ ہر جگہ سے تم نے پیسہ لوٹا ہے اور الزامات لگے ہوئے ہیں, ساری کی ساری لیڈرشپ جو ہے وہ کرپشن اور کرائم میں ڈھنسی ہوئی ہے, اور ادھر آ کے آپ بابر سٹار جیسے معزز شخص پر مظہر عباس انہوں نے آج ٹویٹ کیا ہے کبھی شکر ہے میرے والدین نے تو گالی گلوچ کی کوئی تربیت نہیں دی, اور پرویز رشید کو نام بھی پروگرام کا صحیح نہیں پتا, اس نے کہا وہ رپورٹ کیا ہے, وہ اصل میں کارڈ ہے, رپورٹ کارڈ ہے, ان کی وہ ساری سکور کے گرد ہی گھومتا ہے نا. ان کے دماغ میں سکور ہے, وہ میکسیمم یعنی کہ حاصل کرنا. ہاں رپورٹ کارڈ تو اور ہے نا, سکور حاصل کرنا. دے مسٹ ناٹ بی, یعنی ان کو کوئی رائٹ نہیں ہے. اور اب آپ کو پتا کہ یہ ہمیں جو گالیاں لکھواتی ہے وہاں سوشل میڈیا پر. اچھا اس میں یہ میں بتا دوں ساتھ ساتھ, کچھ دوست تو ہمارے فون اٹینڈ نہیں کر رہے, اور کچھ نے کہا ہے کہ جی ہم بات نہیں کرنا چاہتے, لیکن ہم یہ صرف یہ چاہتے ہیں کہ اپنا پوائنٹ آف ویو دیا جائے. اور یہی وہ گاڈ فادر اور سسلین مافیا سے اسی لیے ان کو تشبیہ دی جاتی ہے کہ یہ سب کچھ کس طرح کر رہے تھے اور ساری چیزیں. لیکن چوہے صاحب اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر, آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ
बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्जियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।